डिज़ाइन कोर्स सीरीज़ में खुश आमदीद। अब तक के सबक में हमने एडोबे इलस्ट्रेटर के जो तारफ़ी इसबाक वो पढ़ ली है। अब हम जाएंगे इसकी ज़रूरी मशक की तरफ। तो यहाँ पर हमारे पास जो प्रोजेक्ट का फ़ोल्डर है, इसमें यहाँ पर एसेंशियल प्रैक्टिस के नाम से एक फ़ोल्डर है, जिसमें मैं जाते हुए सबसे पहला जो फ़ाइल है क्रिएटिंग शेप यानी इश्काल बनाना को खोलता हूँ। तो यहाँ पर मैंने आपके लिए कुछ बुनियादी इश्काल तरतीब दी हुई हैं। अब चूँकि कोर्स मेरा उर्दू में है लेकिन ये सॉफ्टवेयर इंग्लिश में है, तो जो बुनियादी अनासर हैं उनको इस्तेमाल करते हुए हमने अपना डिज़ाइन बनाना होता है, जिसमें एक अंसर शक्ल का भी है जिसे इंग्लिश में शेप कहते हैं। तो अब मैं चाहे शेप का लफ्ज़ इस्तेमाल करूँ या शक्ल का लफ्ज़ इस्तेमाल करूँ, तो मैं उम्मीद है कि अब आपने वो इसके मानी याद कर रखे हैं, तो अब आपको दिक्कत नहीं होगी बातों को समझने में। तो जो स्क्रीन पर मुख्तलिफ तरह की इश्काल आपको नज़र आ रही है, तो मेरे बाएं जानब की जो टूल बार है इसमें मैं जाते हुए रेक्टेंगल टूल के जब इसको ड्रैग क्लिक किए रखता हूँ, तो मेरे साथ मैं देखता हूँ कि यहाँ पर मुख्तलिफ इश्काल मुझे देखने को मिल रही है। 5 तरह की इश्काल है यहाँ पर और एक आखिरी लकीर है। 4 इश्काल है क्योंकि शक्ल उसको कहते हैं जिसके सिरे बंद हो, और लकीर के 2 सिरे होते हैं आपस में बंद नहीं होते। इसके साथ जो छोटा सा एक तीर का निशान बना हुआ है, अगर मैं इसको दबाता हूँ तो क्या होता है कि ये शेप्स की जो एक पैनल बाहर आ जाता है। अब इस वर्कशीट में दी गई इश्काल के हम मशक करना शुरू करते हैं। सबसे पहले मैं आपको मुस्ततील इश्काल की तरफ लेकर आना चाहूँगा। तो मैं जूम करते हुए अपनी स्क्रीन को बड़ा करता हूँ और टैब का बटन दबा लूँगा ताकि मुझे एरिया ज़रा मिल जाए पैनल की हट जाने से। और मैंने इसको खूब पहले जूम कर लिया। तो इसको ऐसे ही आप समझें जैसे आपने पीछे हाका निगारी की थी और कागज़ पे की थी, तो अब आप इसी को अपनी स्क्रीन पर करने लगे। टैब का बटन दोबारा मैं दबाता हूँ तो ये मेरे पास जो है रेक्टेंगल टूल ये आ चुका है, और इसको मैं मुंतखब करते हुए अगर मैं इसको इस खाके के मुताबिक डिज़ाइन करना शुरू करता हूँ, तो मैं देखूँ कि यहाँ पे चूँकि अब स्मार्ट गाइड ऑन है, तो ये इसकी वजह से ये सारी बातें एंकर वगैरह और ये स्मार्ट गाइड जो ये आ रहे हैं। लेकिन मैं स्मार्ट गाइड को ख़त्म कर देता हूँ। उसका तरीका ये है कि व्यूज़ में जाकर स्मार्ट गाइड जो चेक हुआ था इसको अनचेक कर दें। तो अब क्या होगा कि मैं रेक्टेंगल के साथ जब काम करूँगा तो ये आज़ादाना तौर पर मैं इसके साथ काम कर सकता हूँ। अब मुझे वो जो है गाइड वगैरह नज़र नहीं आ रही। तो इसके मुताबिक मैं एक रेक्टेंगल बनाने लगा हूँ। अब जैसे मैंने रेक्टेंगल बना लिया तो आप देखेंगे कि एक तो उसके अंदर जो रंग भरा जा चुका है, सफ़ेद रंग का जो डिफ़ॉल्ट रंग था उसकी आउटलाइन काले रंग की आ चुकी है। अब मैं वी के शॉर्टकट की से सेलेक्ट टूल को मुंतखब करता हूँ, तो यहाँ पर देखें इसके 1 2 3 4 5 6 7 8 एंकर पॉइंट आ चुके हैं। दरमियान वाले एंकर पॉइंट से मैं इसकी चौड़ाई कम ज़्यादा कर सकता हूँ, और जो कोने वाली दाएं बाएं ऊपर नीचे की अतराफ है, इधर से मैं इसकी चौड़ाई और इसकी लंबाई, हाँ इसकी जो ऊंचाई है उसको मैं कम ज़्यादा कर सकता हूँ। और इसी तरह अगर मैं कर्सर को थोड़ा सा बाहर एंकर पॉइंट कोने के वाले की तरफ लेकर जाता हूँ, तो इसको भी मैं रोटेट भी कर सकता हूँ। लेकिन मुझे भी ये कुछ नहीं करना, मैं कंट्रोल Z करता हूँ। ये मेरी पहली शक्ल इस तरह बन गई। अब अगर इसी तरह मैं अगली शक्ल की तरफ जाता हूँ, अब ये जो शक्ल चौकोर है इसको भी इसी रेक्टेंगल के जो टूल है इससे हम बनाएंगे। शॉर्टकट की एम में मैं इस बार शॉर्टकट की का इस्तेमाल करता हूँ। लेकिन अब इसके 2 तरीके हैं कि मेरी इसकी जो चौकोर बन जाए हाइट और विड्थ बराबर है। पहला तरीका ये है कि मैं अगर इसको क्लिक करूँ स्क्रीन के ऊपर तो मेरे से विड्थ और हाइट पूछता है। अगर मैं इक्वल विड्थ हाइट देता हूँ तो ये स्क्वायर बना देता है। और दूसरा तरीका ये है कि मैं अपनी
रेक्टेंगल टूल से इसको ड्रा करना शुरू करूँ तो मैं शिफ्ट का बटन दबा दूँ। शिफ्ट का बटन दबाऊँगा तो इसकी ऊंचाई और जो चौड़ाई है वो बराबर बनती जाएगी। इसके बाद अगली शक्ल है जो वो यही चौकोर है, लेकिन इसको किसी ख़ास ज़ाविये पर घुमा दिया गया है। उसके लिए मैं ये करूँगा कि ड्रैग सिलेक्शन टूल मुंतखब करूँगा और फिर मैंने इसको ड्रैग करते हुए आगे ले जाकर आल्ट का बटन दबाए रखना है और फिर माउस को रिलीज़ कर देना है, तो इसको कॉपी कर देगा। और चूँकि इसका साइज़ पिछले वाले चौकोर के बराबर ही था, तो अब मैं इसको या तो रोटेट टूल आर की मदद से, जो कि यहाँ पर आपको नज़र आ रहा है, इसको शिफ्ट का बटन दबाए रखूँ और जो ऑब्जेक्ट है इससे बाहर आकर शिफ्ट का बटन पहले दबाना है, ऑब्जेक्ट से बाहर आकर माउस की मदद से इसको ड्रैग करते हुए कर्सर को आगे पीछे करूँगा तो ये 45 के ज़ाविये पर घुमाता जाएगा इस किसी भी ऑब्जेक्ट को जिसको आप रोटेट टूल की मदद से घुमाना चाहते हैं। एक तरीका तो ये हो गया। दूसरा तरीका ये है कि मैं सिलेक्शन टूल से ही इसके किनारों पर, जो कि ऊपर दाएं बाएं और नीचे दाएं बाएं के एंकर पॉइंट है, थोड़ा सा कर्सर को बाहर की तरफ लेके जाता हूँ। ज़्यादा कर्सर बाहर लेके जाऊँगा तो ये गायब हो जाएगा। तो आपको ये दो तीर वाला आइकन नज़र आना शुरू हो जाएगा। इसको मैंने माउस के साथ क्लिक किए रखना है और शिफ्ट का बटन उसके बाद दबाना है और फिर इसको घुमाना है। तो अब ये ज़ाविया भी लिखा हुआ नज़र आ रहा है। घुमाना शुरू करूँगा तो ये शक्ल बन जाएगी। अगर आपने शिफ्ट का बटन छोड़ दिया तो क्या होगा कि ज़ाविया हमारा वो इक्वली 45 के जो डिग्री है इस पर बनना छोड़ देगा। इसलिए मैंने शिफ्ट का बटन को दबाया हुआ है और इसके बाद पहले माउस के बटन को रिलीज़ करना है। ये स्टेप आपने गौर करना है, गौर से इसको समझना है कि पहले मैंने शिफ्ट बाद में दबाया, पहले माउस का क्लिक किया, इसको रोटेट करना शुरू किया, साथ ही शिफ्ट दबा लिया। फिर अब शिफ्ट को नहीं छोड़ना, शिफ्ट दबा हुआ है, माउस का क्लिक भी दबा हुआ है। माउस का क्लिक को पहले छोड़ना है, इसके बाद शिफ्ट को छोड़ना है। अभी हमारी शक्ल ये बन चुकी है। अब अगर इसी तरह मैं इसको कॉपी करता हूँ और अगले शेप है जिसमें एक एंकर पॉइंट ख़त्म कर दिया गया, तो पी का या ड्रैग सिलेक्शन टूल या पी, इसका मतलब है पेन टूल, इसको मुंतखब करूँगा और यहाँ पर एक एंकर पॉइंट के ऊपर इस पेन टूल को ले आऊँगा। तो यहाँ पे आप देखें कि जो उसके साथ छोटा सा स्टार का आइकन है वो माइनस में बदल चुका है। मैं यहाँ पर लेकर आता हूँ इस एंकर पॉइंट की तरफ। यहाँ पर आप देखेंगे, आपको वाज़ेह नज़र आ रहा है कि अगर मैं लाइन के ऊपर लेके जाता हूँ तो ये जमा का आइकन बन जाता है और यहाँ पर लेके जाता हूँ तो मनफी का आइकन बन जाता है। मनफी का आइकन जैसे ही बन जाता है, इसका मतलब ये कि मैं इसको जैसे ही क्लिक करूँगा तो ये इसको एंकर पॉइंट को ख़त्म कर देगा। इस तरह हमने इस रो में ये 4 अशकाल बनाने सीखी। इसके बाद हम इलिप्स टूल बेज़ुई आले के साथ काम करने लगे। तो ये भी मैं इलिप्स टूल एल जिसकी शॉर्टकट की है को मुंतखब करते हुए मैं शिफ्ट का बटन दबाऊँगा और इक्वल साइज़ का एक सर्कल बना लूँगा। शिफ्ट के बटन की मदद से इसकी ऊंचाई और जो चौड़ाई वो बराबर बननी शुरू होगी। तो हमारे पास इस तरह की गोल दायरा बन गया। अब अगर मैं इसको कॉपी करता हूँ और पी पेन के टूल की मदद से इसका एक एंकर पॉइंट ख़त्म कर देता हूँ, तो देखें ये एंकर पॉइंट तो ख़त्म हुआ लेकिन अभी गोल दायरा बाकी है। तो मैं डायरेक्ट सिलेक्शन टूल ए की शॉर्टकट की से मुंतखब करता हूँ और दरमियान के इसके एंकर को मुंतखब करता हूँ। और यहाँ पर मेरे पास दो तरीके थे, मैं इस गोल दायरे को सीधा कर देता। एक तरीका ये था कि मैं इसके जो हैंडल है इसको पकड़ के शिफ्ट का बटन दबाए रखूँ और इसको ऐड पर ले आऊँ। थोड़ा जूम कर लूँ ताकि नज़र ठीक आना शुरू हो जाए। ए के टूल की मदद से हैंडल को मैं
منتخب کرتے ہوئے اس کو ایک طرف لے جاؤ تو یہ بالکل سیدھ میں اس کی لائن ہو جائے گی۔ دوسرا طریقہ یہ تھا کہ میں ہینڈل ٹول سے اس کو منتخب کرتا، ان دونوں کو اینکر پوائنٹس کو منتخب کرتا، پراپرٹیز میں جا کر یہاں پر جو اینکر کنورٹ ہے یہاں پہ اس کو میں کیا کر دیتا، کارنر کی ٹائپ کی طرف کنورٹ کر دیتا، لیکن اس میں جو تھوڑا سا کاروائی کچھ اس طرح ہو جاتا کہ مجھے اس کے ہینڈل کو پکڑ کر تھوڑا سا اوپر نیچے کرنا پڑتا تاکہ یہ صحیح گول محسوس ہو جائے۔ تو اس وجہ سے جو طریقہ آپ منتخب کرنا چاہیں منتخب کر سکتے ہیں۔ اسی طرح میں دوبارہ سلیکشن ٹول وی کی مدد سے اس کی کاپی کرتا ہوں، اور اب اگر میں اس کو آر یا ڈرائیو سلیکشن ٹول سے روٹیٹ کر دیتا ہوں شفٹ کے بٹن کو دباتے ہوئے تو ہمارے پاس یہ اگلی شیپ بن جائے گی۔ اس کے بعد ہم اسٹار ٹول ستارہ کے آلہ کے ساتھ کام کرنے لگے، تو یہیں پر اسٹار ٹول کو منتخب کریں گے جو کہ شیپ ٹول کے اندر ہے اور جس کی شارٹ کٹ کی تو نہیں ہے، لیکن ہم اس کو یہاں سے منتخب کر سکتے ہیں۔ اب مجھے اس ستارے کے سینٹر میں آنا ہے اور ڈرا کرتے ہوئے ایک ستارہ بنانا ہے، تو شفٹ کے ساتھ اگر میں اپنے ستارے کو ڈرا کروں گا تو یہ ایکولی اونچائی اور وڈتھ کے ساتھ بننا شروع ہو جائے گا۔ اس کے ساتھ میں اس کو سرکل گھما بھی سکتا ہوں، ریسائز بھی کر سکتا ہوں، اور یہ دیکھیں میں ماؤس کے ساتھ جیسے ہی اس کی پوزیشن بدلتا جا رہا ہوں تو اس کی بھی پوزیشن بڑے مزیدار سی بنتی جا رہی ہے۔ اب اگلی جو شکل ہے اس کی اینکر پوائنٹ زیادہ ہے، مجھے شکل کو بنانے کے لیے اس اسٹار ٹول کی مدد سے اسٹار بنائیں گے، لیکن جب اسٹار میں نے ڈرا کر لیا ابھی ماؤس کو میں نے کلک ریلیز نہیں کیا تو اپ ڈاؤن یہ کرسر کی جو ہوتی ہے ہمارے کی بورڈ کے اندر تو آپ کو میں دباتا جاؤں گا تو ہم دیکھتے جائیں گے کہ اس کے جو پوائنٹ اینکر کے وہ بڑھتے جا رہے ہیں تاکہ ہمارے اینکر پوائنٹ ان پوائنٹس کے مطابق ہو جائے۔ جی تو ہماری اینکر پوائنٹ اس کے مطابق ہو چکے ہیں، شفٹ کا بٹن دباتا ہوں تاکہ یہ ایکولی اس کو بنا دے، اور میں ویک ٹول کی مدد سے ان کو اپنی پوزیشن پر کر دوں تاکہ یہ ہمارے ٹریسنگ کے مطابق ہو جائے۔ اب اگر اسی طرح ایک اسٹار میں مزید بناتا ہوں تو آپ دیکھیں گے جو میں اگلا اسٹار بناؤں گا تو اڈوب السٹریٹر نے جو پچھلے اسٹار بنے ہوئے اس کی سیٹنگ ہے وہ یاد رکھی ہوئی ہے۔ تو اب مجھے اس طرح کا شکل بنانی ہے تو اس کے لیے میں کیا کروں گا کہ اپنے کنٹرول بٹن کو جب کہ میرا ماؤس کا ریلیز نہیں ہوا جب میں اس کو دبائی رکھوں گا کنٹرول کو بھی اور ماؤس کی کلک کو بھی، تو جیسے جیسے میں اپنے ماؤس کو اندر باہر کی طرف لے کر جا رہا ہوں تو اس کی شکلیں آپ دیکھیں کہ بدلتی جا رہی ہیں۔ چنانچہ اس کو میں پھر اس شکل کے مطابق ڈرا کرتا ہوں تو اس کے کنارے اس کی طرح کرنے کے لیے مجھے کرسر کو تقریباً تک لے کے جانا پڑے گا۔ اب اس کے بعد میں نے کیا کرا، پہلے ماؤس کا ریلیز چھوڑنا ہے پھر جا کے کنٹرول کو چھوڑنا ہے۔ یہ یاد رکھیے گا یہ بہت اہم اسٹیپ ہے، پہلے ماؤس کے ریلیز کو چھوڑنا ہے، اس کے بعد ماؤس کے بٹن کو پہلے چھوڑنا ہے، اس کے بعد آپ نے کنٹرول کا بٹن چھوڑنا ہے۔ اب میں وی سلیکشن کی ٹول کی مدد سے تھوڑا اس کا سائز بڑھا دیتا ہوں اور تھوڑا سا اس کو روٹیٹ کر دیتا ہوں تاکہ ہمارے اس کے ڈرائنگ کے مطابق یہ ہو جائے۔ تو یہ بڑا مزیدار ایک ٹول ہے جس کے ذریعے آپ مختلف اشکال بنا سکتے ہیں۔ اگلی جو شکل ہے اس میں آپ دیکھیں گے ہم اسی اسٹار ٹول کو پھر ٹرانسفار کرنے والے ہیں، تو اسٹار ٹول کو منتخب کرتے ہوئے اس بار میں نے یہاں پر ماؤس کی مدد سے ڈریگ نہیں کرنا بلکہ میں نے آ کے کلک کرنا ہے۔ جیسے ہی میں کلک کروں گا تو یہاں پر ہمیں کچھ سیٹنگ پوچھتا ہے، سب سے پہلے ہمیں ریڈیس پوچھتا ہے، تو یہاں پر میں ریڈیس سیٹ کرتا ہوں 20، دوسرا ریڈیس میں سیٹ کرتا تو جو کہ اندر کی طرف کا ریڈیس 10 ہوتا ہے تو یہ 10 میں سیٹ کر دیتا ہوں، اور اس کے جو پوائنٹس ہیں مجھے 5 کرنے ہیں۔ اوکے
کرتا ہوں تو یہ ایک استعارہ بنا دیا۔ اب مجھے اسی طرح فری ٹرانسفار ٹول کو منتخب کرنا ہے، لیکن اس بار میں فری ڈسٹور کا جو ہے ٹول منتخب کروں گا۔ اس کو منتخب کرتے ہوئے میں نیچے بائیں یا دائیں طرف کی جو اینکر پوائنٹ ہے ان کی طرف لے کر جاؤں گا، اور اس کو اپنی جو بنی ہوئی ہے فری ٹرانسفار کی پھر ہم پولیگون ٹول کثیر الاضلاع ٹول آلے کی طرف آتے ہیں۔ پولیگون ٹول کو منتخب کرتے ہوئے میں شفٹ کی مدد سے ایک پولیگون بناتا ہوں، وی سلیکشن کی ٹول کی مدد سے میں اس کو اپنے ٹریسنگ کے اوپر لے جاتا ہوں۔ اب میں اسی طرح دوبارہ پولیگون ٹول کو منتخب کرتا ہوں، اور اس شکل کے درمیان سے میں شفٹ کو دباتے ہوئے اس بار میں نے کرسر کی جو ڈاؤن کی ہے اس کو 3 بار دبا دیا۔ پھر ہم نے پولیگون ٹول کی مدد سے اس طرح کی تکون بنانی ہے، تو میں ایک پولیگون ڈرا کرتے ہوئے جب کہ میں نے ماؤس کا ریلیز نہیں کیا اور اس کا بٹن دبا ہوا ہے اور پولیگون بن رہا تھا، تو کرسر کی جو ڈاؤن کی ہے اس کو 3 ٹائم دبانا ہے، تو ہماری یہ تکون بن جائے گی۔ اب میں وی ڈرا سلیکشن ٹول کی مدد سے اس کو ٹریسنگ کے مطابق کر دیتا ہوں۔ اسی طرح میں دوبارہ پولیگون ٹول کو منتخب کرتے ہوئے ٹریسنگ کے درمیان میں سے تکون جو کہ پچھلی سیٹنگ تھی اس کے مطابق اس سے ایڈوب السٹریٹر نے سیٹنگ یاد رکھی ہوئی تھی، کیا کروں گا کہ آپ کا یہ جو کرسر وہ اس کو 2 بار میں نے دبا دینا ہے، تمہاری یہ شکل بن جائے گی۔ اسی طرح پولیگون ٹول کو منتخب کرتے ہوئے اس بار میں نے یہاں پر ماؤس ڈریگ سے پولیگون ٹول نہیں بنانا جبکہ میں نے یہاں پر آ کر کلک کر دیا۔ جیسے میں یہاں پر کلک کروں گا تو میرے سے ریڈیس پوچھے گا، تو میں ریڈیس یہاں پر 15 سیٹ کر دیتا ہوں، اور اس کی جو سائڈز ہے وہ 10 سیٹ کر دیتا ہوں۔ تو یہاں پر اس نے مجھے ایک اس طرح کی شکل بنا کر دے دی ہے۔ پھر ہم راؤنڈڈ ریکٹینگل ٹول گول مستطیل آلے کے ساتھ کام کرتے ہیں۔ اگر یہ ٹول یہاں پر آپ کو نظر نہیں آئے تو آپ ایڈٹ ٹول بار میں جاتے ہوئے یہاں پر آپ کو راؤنڈڈ ٹول بار موجود ہے، یہ یہاں پہ انیبل ہی ہے، تو اس کو لے جا کر میں یہاں پر کسی بھی گروپ کے اندر لے جا کر ڈریگ کر سکتا ہوں، تو یہ یہاں پر آ جائے گا۔ اب اس ٹول کو منتخب کرتے ہوئے میں ایک ریکٹینگل راؤنڈڈ بناتا ہوں، اور اسی طرح ایک اور مجھے ریکٹینگل بنانی ہے، تو میں کیا کروں گا کہ ماؤس کے ساتھ جب ریکٹینگل بنانا شروع کروں گا اور ماؤس کو میں نے کلک ریلیز نہیں کیا تو کرسر کی میں آپ کی دباؤں گا تو ہمارے جو کنارے آپ دیکھیں کہ مزید گول ہوتے جائیں گے، اس کے کناروں کے جو سرے ہیں۔ اب اسی طرح مجھے کچھ اس طرح کی راؤنڈڈ ریکٹینگل بنانی ہے، میں جیسے اس پر کلک کرتا ہوں اور ڈرا نہیں کرتا ہوں تو میں اس کی کچھ سیٹنگ میں وڈتھ اس کی 65 اور ہائٹ اس کی 7 اور اس کی جو کارنر ریڈیس ہے 35 mm سیٹ کر کے اوکے کرتا ہوں، تو یہ کچھ اس طرح کی شکل مجھے بنا کر دے دے گا۔ تو اس طرح میں نے آج کے سبق میں آپ کو اشکال کے ساتھ کام کرنا سکھایا کہ کس طرح ہم نے ایڈوب السٹریٹر میں 5 طرح کی جو اشکال ہیں
ان کے ساتھ کام کرنا ہے اور کس طرح ہر ایک شکل کے اندر مختلف اشکال ہم مزید بنا سکتے ہیں. تو یہ آپ ضرور ان کی پریکٹس کیجیے کیونکہ آگے آنے والے اس بات پہ بہت مفید ثابت ہوگی. جتنی آپ کی پریکٹس ہوگی آپ کو یاد رہے گا اور آپ کو آگے کام کرنے میں آسانی ہوگی.